बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इमरान खान ने जब असम्बलियाँ तोड़ी थी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की, तो इसलिए इलेक्शन नहीं करवाया गया था कि देखिए जी, एक तो खर्चे का मसला है, फिर दूसरा ये है कि गैर जानिबदार इलेक्शंस के लिए ज़रूरी ये है कि मुल्क के अंदर इस किस्म का सेटअप हो जो ऐसे इलेक्शंस कराए जो तमाम स्टेक होल्डर्स को काबिल कबूल हों। कहने का मतलब ये है कि अगर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शंस करवा दिए जाएं तो जब जनरल इलेक्शंस होंगे तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमतें मौजूद होंगी और वो हुकूमतें अपना असर और रसूख इस्तेमाल करेंगी, तो यूँ कौमी असम्बली के जो इलेक्शंस हैं वो शफाफ और आज़ादाना तौर पे नहीं हो सकते। लेकिन अब अगर आपको ये ख़बर मिले कि आइंदा निगरान वज़ीर आज़म, पहली बात यह है कि निगरान वज़ीर आज़म की तारीफ़ ये है कि उसका झुकाव किसी तरफ ना हो, उसका ताल्लुक़ कोई सियासी ना हो और वो गैर जानिबदारी और शफाफियत के साथ मामलात को, ये अलग बात है कि मोहसिन नकवी सरकार का गैर जानिबदारी से कितना ताल्लुक़ है वो आप बहुत अच्छे से जानते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जहाँ पे मौजूद तमाम सियासी जमातों के नुमाइंदे मान चुके हैं कि 3 मेरे वज़ीर हैं, 3 मेरे वज़ीर हैं, 3 मेरे वज़ीर हैं, चलिए उसको भी छोड़ देते हैं। अभी आज ही मैंने आपको खबर दी थी कि इलेक्शन कमीशन ने वहाँ पे एक निगरान सूबाई वज़ीर को उनके ओहदे से हटाने का हुक्म दिया है। उसके साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से चीफ सेक्रेटरी को एक ख़त लिखा गया है और उस ख़त के अंदर कहा तो यही गया ना कि आप किसी पॉलिटिकल एक्टिविटी का पार्ट नहीं बनेंगे। हुकूमत, निगरान हुकूमत इलेक्शन कमीशन पर इलेक्शन अमल पर असरअंदाज होने की कोशिश नहीं करेगी। निगरान हुकूमत के काबीना अरकान सियासत इलेक्शन मुहिम में शिरकत नहीं कर सकते। तमाम सियासी फ़रीक़ैन को बराबरी के मौक़े फ़राहम किए जाएँ। इलेक्शन कमीशन निगरान हुकूमत या वज़ीर को सियासी सरगर्मियों या जलसों में शिरकत की इजाज़त नहीं देता। अभी कल ही तो शहबाज शरीफ की तकरीब के अंदर शामिल थे मोहसिन नकवी। दूसरी बात, कितना सियासी फ़रीक़ैन को बराबरी की बुनियाद के ऊपर मौके फ़राहम किए जा रहे हैं कि लाहौर में अगर एक ही दिन 2 सियासी जमातों की एक्टिविटी हो तो मुस्लिम लीग नून को तो मुकम्मल इजाज़त दी जाए और मरीम नवाज शरीफ जो है वो अपना कन्वेंशन करें और उसी दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए दफ़ा 144 हो, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते। अब आते हैं इस बात की तरफ कि पाकिस्तान के अंदर मौजूदा जो निगरान सेटअप है वो क्या कहता है। उसके अंदर निगरान हुकूमत के पास कोई ज़्यादा इख्तियारात भी नहीं होते और उसका काम क्या है कि वो गैर जानिबदारी अपनी बरकरार रखे। अमली तौर पे कितनी रखते हैं वो एक अलग कहानी है। अब अगर आपको ये ख़बर मिले कि पाकिस्तान के अंदर जो निगरान सेटअप आ रहा है, जिसका मतलब ये है कि वो इलेक्शंस करवाएगा और वहाँ पे शरीफ ख़ानदान के घर का फ़र्द आ जाए, तो फिर आपको कैसा लगेगा। अब उसके लिए कानून भी बदलना पड़े और कानून भी बदल जाए तो फिर आप बताएं, फिर आप ये मानेंगे कि आपस में इत्तफाक हो जाए राजा रियाज का और आपस में इत्तफाक हो जाए दूसरा शहबाज शरीफ का। और शहबाज शरीफ ने और राजा रियाज का क्या इख्तलाफ होना है कि राजा रियाज ने शहबाज शरीफ की पार्टी के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ना है। ये खबर कहाँ से आई है मैं आपको बता देता हूँ। अब शरीफ ख़ानदान का कौन सा फ़र्द है? शरीफ ख़ानदान के फ़र्द का नाम इसहाक डार है। इसहाक डार कौन है? इसहाक डार नवाज शरीफ साहब के समधी हैं, यानी नवाज शरीफ साहब की जो साहबजादी हैं उनकी शादी इसहाक डार के बेटे के साथ हुई है, रिश्तेदार हैं। चलिए इसको भी छोड़ देते हैं। इसहाक डार जो जाने वाली हुकूमत है उसके वज़ीर ख़जाना है। इसहाक डार जो है वो नवाज शरीफ के वज़ीर ख़जाना रहे। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपने इसहाक डार को प्राइम मिनिस्टर बनाना है, निगरान वज़ीर आज़म, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप शरीफ ख़ानदान को, उनके फ़र्द को कह रहे हैं कि अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अगला इलेक्शन करवाना चाहते हो, पोस्टिंग्स करना चाहते हो, अपॉइंटमेंट्स करना चाहते हो, इख्तियारात का इस्तेमाल करना चाहते हो, गवर्नमेंट मशीनरी का इस्तेमाल करना चाहते हो, तो फिर ये तो अखीर वाली बात है ना। ये तो पाकिस्तान को वाक़तन उस चीज़ से निकालने वाली, और बहाना क्या है जी? इकॉनमी। अब देखिए वो कह रहे जी इकॉनमिस्ट चाहिए। इसहाक डार कितना बड़ा इकॉनमिस्ट है ये पाकिस्तान ने पिछले 15 महीनों में या 1 साल के अंदर देख लिया है। वो जो हवा मीडिया के ज़रिए बनाया गया था वो टूट गया। अब ये खबर कहाँ से आई है? ये खबर आज शहबाज राना साहब ने इस हवाले से ये खबर दी है और उन्होंने एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर इस खबर को आज ब्रेक किया और वहाँ पे उन्होंने बताया कि जो नून लीग है वो इसहाक डार को निगरान वज़ीर आज़म बनाना चाहती है। निगरान हुकूमत को मुआशी फ़ैसलों के लिए बाइख्तियार इसहाक डार को निगरान वज़ीर आज़म बनाने के ऊपर गौर।
اب اس حوالے سے کہا گیا جی اقتصادی پالیسیوں پہ چونکہ IMF کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے، عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے الیکشنز ایکٹ میں ترمیم کا امکان، موجودہ قانون کے تحت نگران حکومت اہم پالیسی فیصلہ کرنے کی مجاز نہیں ہے۔ نون لیگ پالیسی تسلسل کے لیے اسحاق ڈار کو نگران وزیر اعظم بنانے کی خواہاں ہے، حتمی فیصلہ پیپلز پارٹی کے مشاورت سے ہوگا۔ حفیظ شیخ کا نام بھی سامنے آ گیا۔ اب وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ نون لیگ بنانا چاہتی ہے کس کو؟ جو سمدی ہے شریف خاندان کا، اور اس کے بعد وہ ڈپٹی پرائم منسٹر رائٹ نو اس کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں۔ بہانہ کیا ہے؟ بہانہ یا جی وہ معاشی پالیسیوں کا تسلسل چاہیے۔ اب اس سلسلے میں قانون بدلنے جا رہے ہیں، تو وہ کون سا قانون ہے؟ اب ہوا یہ ہے کہ جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے اس کا جو سیکشن 230 ہے اس کے اوپر ترمیم کے اوپر غور کیا جا رہا ہے، جس میں نگران سیٹ اپ کو معاشی فیصلے کرنے کا اختیار دیا جائے گا۔ اور یہ الیکشن ایکٹ جو ہے چونکہ قومی اسمبلی سیشن کے اندر ہے اور جب تک اس کا ٹینیور پورا نہیں ہوتا وہ اسمبلی چلتی رہے گی، تو انہوں نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ اگلے ہفتے قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، جس کے بعد نگران حکومت جو ہے سیکشن 230 کے تحت روزمرہ کے معاملات میں شرکت کے لیے فرائض سر انجام دے گی جو حکومت کو امور چلانے کے لیے ضروری ہیں۔ عام انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کی مدد کرے گی اور اپنے آپ کو ان سرگرمیوں تک محدود رکھے گی جو معمول کی، غیر متنازع اور فوری نوعیت کی۔ یعنی آپ اس کو اختیار دے کے کہہ رہے ہیں، اس کے ہاتھ میں ایک ایسی چیز پکڑا کے کہ آپ نے استعمال نہیں کرنی، وہ کیسے استعمال نہیں کرے گا اس کا کوئی کرائٹیریا نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے کہا جی موجودہ قانون جو ہے نگران حکومت کو فوری معاملات کے علاوہ بڑے پالیسی فیصلے لینے سے روکتا ہے، اور یہ کسی ملک یا بین الاقوامی ایجنسی کے ساتھ بڑے بین الاقوامی مذاکرات میں بھی شامل نہیں ہو سکتے۔ اس کا مطلب بہت واضح ہے کہ یہ ایک لمبا چوڑا پروسیس طے کیا جا رہا ہے، ایک لمبا چوڑا ارینجمنٹ طے کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہٹ کے جو مصطفیٰ نواز کھوکھر جو پیپلز پارٹی سے ابھی ہی الگ ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ دارالحکومت میں انتخابات کے التوا کے حوالے سے سرگوشیاں عروج پر ہیں، کچھ حکومتی اتحادی بھی اس بے یقینی کی کیفیت کو ہوا دے رہے ہیں۔ اگر آپ میں مہنگائی سے تڑپتی عوام کا سامنا کرنے کا حوصلہ نہیں ہے تو اس میں ملک کا کیا قصور ہے؟ التوا کا بوجھ اٹھانے کی سخت اس لاغر آئین میں ہے اور نہ ہی نظام کے اندر موجود ہے۔ یعنی اب وہ جو خدشہ ہے کہ جناب دیکھیں اس چیز کو لے کے بنیادی طور پہ تیاری یہ ہے کہ نگران سیٹ اپ کو لمبا کھینچا جائے گا، اور لمبا جب کھینچنے کا ان کو کیا مسئلہ ہوگا؟ جب ان کا اپنا بندہ شریف خاندان کا اپنا فرد نگران وزیر اعظم ہوگا، وہ تو کہیں گے آپ نے 6 مہینے کیا 6 سال بھی چلانا ہے تو بیسیکلی تو شریف خاندان کا وزیر اعظم ہوگا، نگران وزیر اعظم تو نہیں ہے، نہ ہی وہ غیر جانبدار ہے، وہ تو ان کا رشتہ دار ہے، اور وہ تو کابینہ کے دیکھیں نا، جو کابینہ کے جس کی سیاسی ایفیلیشن ہو، سیاسی تعلق ہو، وہ کیسے غیر جانبدار ہو سکتا ہے؟ پاکستان میں تو جو غیر جانبدار لائے گئے ہیں ان کی بھی سیاسی وہ ان کے ساتھ ہے۔ آگے چلتے ہیں عمران خان کے حوالے سے۔ اچھا ایک بات ضرور ہے، مسلم لیگ نون یہ ضرور اب کہہ رہی ہے کہ انتخابات میں تاخیر کا امکان نہیں ہے۔ ان کے مطابق جی آئینی مدت پوری ہوتے ہی اقتدار سے علیحدہ ہو جائیں گے۔ دیکھیں یہ آپ کے ہونے سے اقتدار سے علیحدہ نہیں ہوں گے، آپ کو کہا گیا ہے کہ آپ اقتدار سے علیحدہ ہو جائیں گے۔ دوسرا، عمران خان نے اپنا ٹھکانہ تبدیل کیا ہے اور عمران خان جو ہے وہ اسلام آباد کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ آج وہ اسلام آباد جائیں گے، ان کی اہلیہ بشرا بی بی بھی ان کے ہمراہ ہوں گی، اور 20 سے زائد مقدمات ہیں اگلے جو 2 سے 3 روز کے اندر انہیں پیش ہونے ہیں۔ کل انہوں نے سپریم کورٹ کے اندر پیش ہونا ہے، جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں ایک بینچ ہے جو کوئٹہ والے وکیل کے معاملے کو دیکھ رہا ہے۔ اس کے علاوہ انسداد دہشت گردی کورٹ ہے، جوڈیشل کمپلیکس، نیب کورٹ اور ہائی کورٹ میں پیش ہوں گے۔ اس کے علاوہ نیب کے اندر پیشیاں آپ جانتے ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ میں آنا ہے وہاں پہ، تو اب اگلے اس کا مطلب یہ ہے کہ 2 سے 3 روز عمران خان کا ٹھکانہ زمان پاک کی بجائے وہ ہوگا جناب علی وہاں پہ بنی گالا کے اندر۔ تو عمران خان اگلے چند جو دن ہیں وہ بنی گالا کے اندر گزاریں گے۔ اب عمران خان کا یہ اسلام آباد میں ہونا، 3 دن رہنا، یہ موجودہ فیصلے، ایک ڈیلیگیشن کا امریکہ جس سے تعلق ہے اس کا اسلام آباد میں موجود ہونا، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں۔ تو اگلے چند دن تھوڑے سے گیم چینجنگ جو ہے وہ ہو سکتے ہیں۔ دیکھنا ہے کہ اونٹ کس کربٹ بیٹھتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔